बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जवेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं आज की बात। और आज की बात हम करेंगे गरीब मुल्क के अयाश हुक्मरानों के हवाले से। पाकिस्तान में जैसे कि आप बलूचिस्तान, सिंध, केपी और जनूबी पंजाब वो सैलाब की जद में है, और सैलाब की जद में होने की वजह से बहुत ज़्यादा वहाँ का नुकसान हो रहा है। लोगों की फसलें उजड़ गई हैं, लोगों के घर बर्बाद हो गए हैं, लोगों के जानवर पानी की नज़र हो गए हैं, लोगों के जानें जो कीमती जानें हैं वो बहुत सारी कीमती जानें भी ज़ाया हो चुकी हैं। लेकिन जो हमारे हुक्मरान हैं, जो हमारे मुल्क के हुक्मरान हैं, जिनको हमने वोटों से सिलेक्ट करके, और इसी अवाम ने जो आज पानी की नज़र हुई है, जो आज सैलाब की नज़र है, जिनके जानवर मार रहे हैं, जिनकी फसलें तबाह हो गई हैं, जिनके घर तबाह हो गए हैं, जिनकी कीमती जानें, कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी, इन लोगों के वोटों की वजह से ये ऐवानों में पहुँचे। और ऐवानों में उनको पहुँचाया इसलिए जाता है ताकि वो आवाम का दुख दर्द सुने, आवाम की मुश्किलात में उनका साथ दें। लेकिन यहाँ पे उल्टा हो रहा है। यहाँ पे जो हमारे हुक्मरान हैं ये अपनी अयाशियों में मसरूफ़ है, एंजॉय कर रहा है। कोई नियाग्रा फॉल के नज़ारे एंजॉय कर रहा है, तो कोई तुर्की का दौरा कर रहा है, तो कोई किसी मुल्क का दौरा कर रहा है। लेकिन इनकी अयाशियाँ वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। हेलीकॉप्टरों पे ये मुतासरा इलाकों का कई लोग विज़िट भी कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे जो फंसी हुई अवाम है, वहाँ पे जो गरीब आदमी मर रहा है, उसका पुरसान हाल कोई नहीं है। कल एक अफसोसनाक जो वाक़या पेश आया वो केपी में कोहस्तान में 5 अफराद जो थे वो पानी में फंसे हुए थे, और उन्होंने एक चट्टान के ऊपर अपने आप को महफूज किया हुआ था, पनाह ली हुई थी। 5 घंटे नादरीन, 5 घंटे वो मुंतज़र रहे हैं कि कोई हेलीकॉप्टर आए, कोई जहाज़ रेस्क्यू करके हमें ले जाए और हमारी जान बच सके। एट लास्ट 5 घंटे की जब वो मायूस हो गए तो वो बेरहम मौजों का वो शिकार बन गए और वो पांचों अपनी जान से गए। लेकिन मुअज़्ज़ब माशरों में ये होता है कि मुअज़्ज़ब माशरे में किसी जानवर को भी मुश्किल होती है, कहीं फंसा होता है, तो 5 मिनट में एक हेलीकॉप्टर वहाँ पे पहुँच जाता है और उसको वो रेस्क्यू करके ले जाता है। लेकिन यहाँ पे इंसानों की कीमती जानें ज़ाया हो रही हैं, कीमती जान मुंतज़र हैं कि कोई आए हमें बचाए। लेकिन हुक्मरानों के दौरों के लिए तो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं, उनकी अयाशियों के लिए तो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं, बाकी मामलात में हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन ये कीमती जानें जो ज़ाया हो रही हैं उनको बचाने के लिए कोई। नादरीन, यहाँ पे मैं एक वाक़या आपको सुनाऊंगा कि किस तरह ये गरीब मुल्क के जो अयाश हुक्मरान हैं इनकी सोच किस तरह की होती है, किस तरह ये हमसे मुनफरद होते हैं, किस तरह ये अयाशियाँ करते हैं। इनको नहीं इस चीज़ से गरज के आवाम बाढ़ में जाती है तो जाए, आवाम गर्क होती है तो हो। सिंध में मुनव्वर तालपुर साहब वो आवाम के साथ मजाक कर रहे हैं, 50-50 रुपए वहाँ के गरीब लोगों में बांट रहे हैं। तो कुछ तो आपको शर्म आनी चाहिए, कुछ तो ख्याल करें। इन गरीब लोगों की गुर्बत का मजाक तो ना उड़ाएं कम अज़ कम। शर्जील मेमन साहब की बात करें तो शर्जील मेमन साहब ने जो अपनी फसलों की तरफ पानी जा रहा था उसका रुख मोड़ के एक बस्ती की तरफ कर दिया, और वो बस्ती पानी की नज़र होगी, लेकिन उन्होंने अपनी फसलों को बचा लिया। वो गरीब आवाम की कोई गरज नहीं कि गरीब मर रहा है, गरीब लुट रहा है, गरीब का घर बर्बाद हो गया। 75 सालों से आज तक किसी हुक्मरान ने ये नहीं सोचा कि हर साल सैलाब आते हैं तो कोई डैम बना दिया जाए, कोई परमानेंट इसका सलूशन सोच लिया जाए, परमानेंट हल निकाल लिया जाए। हर साल लाखों क्यूसेक पानी आता है, बर्बादी फेरता हुआ, तबाही फेरता हुआ, वो समुंदर बुर्द हो जाता है, कई कीमती जानें निकल जाता है, कई जानवर, लाखों की तादाद में जानवर मार रहे हैं, हज़ारों की तादाद में इंसानी जानें चली गई हैं, लाखों एकड़ जो फसलें हैं वो तबाह हो गई हैं। तो इन लोगों को अपनी अयाशियों की पड़ी है। ये कोई नियाग्रा फॉल एंजॉय कर रहा है, तो कोई बाहर के दौरे कर रहा है, अपनी अयाशियाँ कर रहे हैं। किसी को क्या, किसी को इस चीज़ से क्या गरज। 2010
2010 اسی طرح ایک سیلاب آیا تھا، تب حکومت تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ایسی ہی تباہی مچی تھی سیلاب کی وجہ سے۔ تو اقوام متحدہ کی سفیر انجلینا جولی صاحبہ وہ یہاں پہ وزٹ کرنے آئی تھی تاکہ ہم تعین کر سکیں کہ ان کو کتنی امداد دینی ہے، کس طرح کے حالات ہیں ان کے۔ تو وہ جب وزٹ پہ آئی تو انہوں نے واپس جا کے جو رپورٹ مرتب کی تھی UN کو، اقوام متحدہ کو، جو انہوں نے بتایا تھا، انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ہمیں غریب لوگوں سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا۔ جو بااثر لوگ تھے وہ غریب لوگوں کو نزدیک نہیں آنے دیتے تھے، ان کو دھکے دے کے بھگا دیتے تھے۔ اور جو پرائم منسٹر اس وقت کے جو پرائم منسٹر تھے یوسف رضا گیلانی صاحب، انہوں نے اصرار کیا مجھ سے کہ میری فیملی آپ سے ملاقات کرنا چاہتی ہے، ملنا چاہتی ہے۔ میرے انکار کے باوجود وہ فیملی ملتان سے جیٹ طیارے پہ آئی اور اسلام آباد میں انہوں نے میرے ساتھ ملاقات کی اور میرے لیے قیمتی تحفے بھی لے کے آئے، اور جو وہاں پہ مجھے کھانا پیش کیا گیا وہ بڑا کئی درجنوں کے حساب سے اس میں ڈشز شامل تھیں، لگژری قسم کا کھانا مجھے پیش کیا گیا۔ اور وہاں پہ غریب عوام جو ایک آٹے کے تھیلے کے لیے اور ایک پانی کی بوتل کے لیے ترس رہے تھے، اور میرے لیے یہاں بیش با قیمتی تحائف کے ساتھ ساتھ لگژری قسم کا کھانا مجھے پیش کیا گیا۔ تو انہوں نے جو رپورٹ میں مرتب کیا، جو انہوں نے رپورٹ لکھی، انہوں نے کہا کہ میری گزارش ہے کہ پاکستان کے حکمران امداد لینے کے لیے آئیں تو آپ یہ شرط لازمی رکھیں کہ وہ سب سے پہلے اپنے شاہی پروٹوکول، اپنی عیاشیاں وہ ختم کریں، تو پھر ہم آپ کی مدد کریں گے۔ جب تک ایسا نہیں ہوگا ہم امداد نہیں کریں گے۔ یہ اس نے اپنی رپورٹ میں اس وقت مرتب کیا تھا۔ لیکن دیکھیں کہ ایک طرف عوام پانی کی نظر ہو گئی ہے، لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے ہیں، لوگوں کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، لوگوں کے جانور مر گئے ہیں، لوگوں کی قیمتی جانیں وہ ضائع ہو رہی ہیں، تو دوسری طرف کوئی نیاگرا فال انجوائے کر رہا ہے، تو کوئی کسی ملک میں انجوائے کر رہا ہے، کوئی کہیں اسلام آباد میں انجوائے کر رہا ہے، کوئی ہیلی کاپٹروں میں انجوائے کر رہے ہیں۔ بیش با قیمتی ہیلی کاپٹر ہونے کے باوجود جو 5 جانیں قیمتی جانیں ضائع ہوئی 5 گھنٹے کے انتظار کے بعد، ان کا حساب کون دے گا؟ وہ بھی تو وہی لوگ تھے جی جو آپ کو ٹیکس دیتے ہیں، جو آپ کا مہنگا پٹرول بھی خریدتے ہیں، جو آپ کو مہنگے بجلی کے بل بھی ادا کر کے گئے ہوں گے۔ میری اپیل ہے، میری گزارش ہے عوام سے کہ عوام بڑھ چڑھ کر ان لوگوں کا ساتھ دیں، سیلاب زدگان کی مدد کریں جتنی ممکن ہو سکے، اور جو NGOز کام کر رہی ہیں، جو اچھی NGOز آپ کو لگتی ہیں، آپ ان کو ڈونیشن دیں، ان کو فنڈنگ کریں، تاکہ یہ جو مشکل کی گھڑی ہمارے بھائیوں کے اوپر آئی ہے، جانیں قیمتی ضائع ہو رہی ہیں، جن کے پاس کھانے پینے کی اشیاء نہیں، کھلے آسمان تلے وہ بیٹھے ہیں، چھت جن کی چھین گئی ہے، تو ان کی جتنی ممکن ہو سکے مدد کریں، اور جتنے ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بھی بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیں۔ جتنی بھی NGOز ہیں وہ آلریڈی مدد کر رہی ہیں، اور جتنی آپ اپنے تئیں کر سکتے ہیں تو ان کی مدد کریں۔ یہ ہم نہیں کرنا ہے، یہ ہم حکمران جو ہمارے عیاش حکمران ہیں ان کی طرف اگر امیدیں لگا کے ہم بیٹھیں گے تو وہ شاید نہ ہو سکے۔ ہاں، ہماری جو پاک آرمی ہے، پاک آرمی وہ حصہ لے رہی ہے، پورا آپریشن وہ کر رہی ہے، وہ وہاں پہ لوگوں کی مدد کر رہی ہے، لوگوں کو کھانا فراہم کر رہی ہے، بلکہ اس ماہ کی پوری جو پاک آرمی نے اپنی تنخواہ بھی جو سیلاب زدگان ہیں ان کے نام کر دی ہے، اور 3 دن کا جو پاک آرمی کا راشن ہے وہ بھی سیلاب زدگان کو دے دیا گیا ہے۔ اور پاک آرمی نے میرے ملک میں جب بھی ڈیزاسٹر کوئی آیا، کوئی مشکل آئی ہے، پاک آرمی نے بڑھ چڑھ کر آگے اس ڈیزاسٹر پہ کنٹرول کیا۔ تو ہماری دعا ہے کہ جو ہمارے سیلاب زدگان بھائی ہیں، اللہ پاک ان کے حال پہ رحم کرے، اور جتنی ممکن ہو سکے ہمیں بڑھ چڑھ کر ان کا ساتھ دینا چاہیے، ان کی مدد کرنی چاہیے، جس طرح بھی کر سکتے ہیں کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔